बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से माफी मांगने का मुतालबा कर दिया। सेक्रेटरी जनरल PFUJ अरशद अंसारी ने कहा, कभी किसी वज़ीर आला को ऐसी गुफ्तगू करते नहीं देखा। वो लाहौर आए, देखते हैं कौन कवरेज करता है। अमीन गंडापुर ने माफी ना मांगी तो पूरी सहाफ़ी बरादरी बाइकआउट करेगी। ऐसा कोई वज़ीर आला पाकिस्तान का मैंने इस माजी में भी नहीं देखा, आज भी नहीं देखा जो इस किस्म की गुफ्तगू फरमाता है। अगर ये इनके पास कोई प्रूफ है लिफाफी सहाफियों के तो उनके नाम दें। ये पाकिस्तान की पूरी सहाफत को क्रिटिसाइज करना, गंदा कहना, लानत तान करना, और अगर इन्होंने पूरी सहाफी बरादरी से माफी ना मांगी और इन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि अगला मैं प्राउड मेरा लाहौर होगा, मैं आ रहा हूँ, तो ये फिर लाहौर आए, मैं लाहौर बैठा हूँ, पूरी सहाफी बरादरी तमाम तंजीमें एक साथ हैं। हम बाइकआउट करेंगे, कोई ऑन एयर नहीं करेगा, हम इनका कोई टिकर ऑन एयर नहीं करेंगे। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज डायरेक्टर्स की अली अमीन के बयान की मसम्मत। MN ने कहा है कि वज़ीर आला KP सहाफ़ियों से मुतालिक गुफ्तगू पर माफी मांगे। अली अमीन गंडापुर ने जलसे में सहाफ़ी से मुतालिक गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू की इल्जामात लगाए और धमकियां दी जो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। पाकिस्तान में सहाफ़ी इंतहाई नामसाद हालात में अपने फराइज अदा कर रहे हैं। सहाफ़ियों के खिलाफ ऐसी गुफ्तगू पर PTI को अली अमीन से बास पुरस करनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर को नामुनासिब अल्फाज की अदायगी पर सहाफ़ी बरादरी से माफी मांगनी चाहिए। MN के जलसे की कवरेज करने वाले बाद सहाफियों को हिरासत करने की भी मुसम्मत। कहा, सियासी क़यादत के गैर जिम्मेदाराना बयानात कारकुनान को इश्तियाल दिलाने का सबब बनते हैं। सहाफियों को दरपेश खतरात इजहार राय पर पाबंदियों की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि मीडिया को गैर लानिया सेंसरशिप, सियासी जलसों और सरगर्मियों की कवरेज पर दबाव का सामना है। आजाद मीडिया ही से जमहूरी मुआशरा परवान चढ़ सकता है। ये आवाम रियासत के मफाद में है। चेयरमैन PTI का अली अमीन गंडापुर का दिफा और मुआफी 7 साल। बैरिस्टर गौर खान कहते हैं, अली अमीन गंडापुर ने सारे सहाफियों से मुतालिक नहीं, 1-2 की बात की है। वैसे जलसों में ऐसी बातें होती रहती हैं, इसके बावजूद मैं सहाफियों से गैर मशरूत माफी मांगता हूँ। मेरा ख्याल है अली अमीन गंडापुर साहब ने सारे जर्नलिस्टों को नहीं रेफर किया, लेकिन जिन जर्नलिस्टों की दिलआज़ारी हुई है तो मैं एज फार दे आर कंसर्न माई अनकंडीशनल अपॉलजी टू एवरीवन। उनका मकसद हरगिज़ किसी नहीं था कि आप लोगों के बारे में कुछ ऐसे अल्फाज बोलें। उन्होंने शायद कि एक आध का जिक्र किया है। हम कोई तसादुम की तरफ नहीं जाते हैं, और तसादुम की तरफ जाना था और ख़ुद रिहा करना होता तो हम पहले इस किस्म की स्टेटमेंट देते। जलसे में जब स्टेटमेंट दी जाती तो वो होता ही रहता है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इस्लामाबाद जलसे में मीडिया वर्कर से मुतालिक तौहीन आमेज अल्फाज इस्तेमाल किए। सहाफियों को लिफाफी, बिकाऊ और ब्लैकमेलर कह दिया। ख़वातीन एंकर्स और सहाफी से मुतालिक इंतहाई घटिया रिमार्क्स दिए। कुछ बिकाऊ मीडिया और सहाफी बिकाऊ जब सामने बैठे होते हैं, अपना कलम वो बेच चुके हैं। पहचानो इन सहाफियों को जो कलम बेच रहे हैं, इन सहाफियों को पहचानो। ये पैसे लेकर इन लोगों को बचाते हैं। मैं लानत भेजता हूँ तुम्हारी सहाफत पे, बिकाऊ, टट्टू। और ये कुछ दूसरी जो बैठी हुई है, ये जो सहाफत कर रही है, मैंने नोट भी खा, मेरा मूड बने। इन लोगों को नंगा करके पूरी दुनिया को बताओ कि सहाफी नहीं लिफाफी है। खबर आपको देंगे, अली अमीन गंडापुर की सहाफियों से मुताल्लिक गुफ्तगू पर सहाफियों का कौमी असम्बली मीडिया गैलरी से वॉकआउट। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन लीडर उमर अयूब की प्रेस गैलरी में आमद। तारिक फजल चौधरी, कादिर पटेल और दीगर अरकान भी प्रेस गैलरी में मौजूद हैं। खबर आपको दे रहे हैं, अली अमीन गंडापुर की सहाफियों से मुताल्लिक गुफ्तगू पर सहाफियों का कौमी असम्बली मीडिया गैलरी से वॉकआउट। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन लीडर उमर अयूब की प्रेस गैलरी में आमद। जहांगीर खान हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जहांगीर, बताएगा क्या सूरत हाल इस वक्त वहां पर? जी बिल्कुल, उमर अयूब और PTI के जो दीगर रहनुमा हैं, जिनमें चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर भी शामिल हैं, वो मीडिया की जानिब से प्रेस गैलरी से वॉकआउट के बाद वो मीडिया की गैलरी में आए हैं और उन्होंने सहाफियों से बातचीत की है। और गुज़िश्ता रोज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली गंडापुर की जानिब से सहाफी बरादरी से मुतालिक जो नाज़िर आवाज आपकी सही से नहीं आ रही जहांगीर, आपसे दोबारा रब्ता करेंगे। खबर आपको दें, अली अमीन गंडापुर के सहाफियों से मुताल्लिक गुफ्तगू पर सहाफियों का कौमी असम्बली मीडिया गैलरी से वॉकआउट। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन लीडर उमर अयूब के प्रेस गैलरी आमद। जहांगीर खान हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जहांगीर, बताएगा इस वक्त? जी बिल्कुल, उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर समेत PTI के जो दीगर रहनुमा हैं वो इस वक्त मीडिया गैलरी में मौजूद हैं। उन्होंने मीडिया के जो सहाफी बरादरी है उनसे माज़रत का इजहार किया है। अपोजिशन लीडर जो कौमी असम्बली में है उमर अयूब, उनकी जानिब से गुज़िश्ता रोज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सहाफी बरादरी से मुतालिक जो नाज़िब अल्फाज इस्तेमाल किए गए उस पर गैर मशरूत माफी मांगने का उन्होंने ऐलान किया। इस मौके पर बैरिस्टर गौहर
जो चेयरमैन पीटीआई हैं उनकी जानिब से भी गुज़िश्ता रोज जो वाक़या पेश आया उस पर गैर मशरूत माफ़ी मांगी, माजरत की और कहा कि गुज़िश्ता रोज जो कुछ भी हुआ उस पर वो शर्मिंदा हैं, वो नहीं होना चाहिए था। सहाफ़ी बरादरी हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्टिंग करती है, अपने चूल्हे जलाने के लिए सुबह से शाम तक रात तक वो मेहनत करते हैं। गुज़िश्ता रोज भी जो वाक़या हुआ उस पर तहरीक इंसाफ जो है वो शर्मिंदा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से भी उन्होंने माफ़ी का जो पैगाम है वो सहाफ़ी बरादरी तक पहुंचाया और कहा कि इस वाक़े की कोई भी किसी भी सतह पर कोई इसको दिफा नहीं कर सकता, जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। गुज़िश्ता रोज जो हालात बने हुए थे, जो जितने भी पीटीआई के जो रहनुमा थे वो मुश्किलात का सामना करके इस्लामाबाद जलसागाह पहुंचे थे और उन रुकावटों से गुजरने के बाद और सख्त माहौल से गुजरने के बाद चंद जुमले ऐसे अदा किए गए जो नहीं होने चाहिए थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए उनका दिफा किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है, लिहाजा वो सहाफ़ी बरादरी से एक बार फिर माफ़ी मांगते हैं और उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से भी माफ़ी का जो पैगाम था वो सहाफ़ी बरादरी के सामने रखा। दूसरी जानिब सहाफ़ी बरादरी की जानिब से जो भी रिपोर्टर्स इस वक्त मीडिया गैलरी में मौजूद थे उनकी जानिब से अपने वो तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात जो तहरीक इंसाफ की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ उस जलसे के दौरान सामने आए और जो बयानात सामने आए उन पर भी अपनी तशवीश का इजहार किया और कहा कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से गुज़िश्ता रोज जलसे में सहाफ़ी बरादरी को रिपोर्टिंग के दौरान शदीद मुश्किलात का सामना था। कारकुनान की जानिब से भी सहाफ़ी बरादरी को बेजा तंग किया गया, जिस पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जो बयान ऊपर से आया उसने फिर जल्दी पर तेल का काम किया, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। जहांगीर खान में आगाह कर रहे थे अली अमीन गंडापुर के सहाफ़ी से मुताल्लिक गुफ्तगू पर। सहाफ़ियों का कौमी असम्बली मीडिया गैलरी से वॉकआउट, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन लीडर उमर अयूब की प्रेस के लिए आमद। दहशतगर्दों से डरते हो और खातून वजीर आला को ललकारते हो, वाह गंडापुर वाह। वजीर इत्तलात तारड़ का वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर पलट कर वार। बोले कैसा इनकलाब था जो 4 कंटेनर्स पार नहीं कर सका। अमीर मकाम बोले गंडापुर दिन में कुछ कहते हैं रात को कुछ और। वजीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी का अली अमीन गंडापुर को चैलेंज, कहा 15 के बजाय 20 दिन देती हूँ, वो बानी पीटीआई को रिहा करवा कर दिखाएं। अगर उन्होंने लश्कर कशी की तो फिर पंजाब पुलिस नशइयों का नशा बहुत जल्दी उतारती है। वाह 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 अली अमीन गंडापुर वाह। स्टेज पे चढ़ के एक खातून को ललकारते हो, उधर दहशतगर्दों से डरते हो, थोड़ी सी शर्म होती तो डूब मरते। ओ भाई तुम्हारे जैसे कई भुगताए उस खातून वजीर आला ने, तुम आओ तो लाहौर, तुम्हारा इंतजार करेंगे, देखते हैं कि अटक का पुल तुम कैसे टापते हो, कितना दम है तुम्हारे में। ऐसा इनकलाब है जो 4 कंटेनर नहीं टाप सका। उनको वज़ीर आला कहना भी वज़ीर आला की तौहीन है। कैरेक्टर है ही नहीं, दिन को एक बात करते और रात को दूसरी बात करते, या बाहर अवाम के सामने आकर तो एक बात करते और फिर अंदर जाकर उनको दूसरी लोगों ने रिजेक्ट किया और मुस्तरद किया। टोल मोल बजाना तो आपका आदत भी है, मगर आपको अभी फिक्र कर लेना चाहिए आपकी जनाजे की। गंडापुर ने पंजाब के ऊपर लश्कर कशी करने का इंडिया दिया। इसको पंजाब पे लश्कर कशी करने का जो शौक आया है करके देखिए। नशइयों का नशा बड़ी जल्दी उतार देते हैं पंजाब पुलिस वाले। 15 दिन में गंडापुर ने अपना लीडर रिहा कराना है, मैं 20 दिन देती हूँ कराए रहा। देखते हैं पंजाब को, पंजाबियों को अपनी इज्जत करवानी भी आती है और अपनी गैरत के ऊपर वो हम किसी चीज का कॉम्प्रोमाइज नहीं। जलसे में पीटीआई रहनुमाओं की इदारों को धमकियां काबिल मजम्मत हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शरीर रहमान कहती हैं इदारों ने इनसे बात करने से इनकार किया तो ये भर धोंस धमकियों पर उतर आई हैं। मुलजमान को जत्थों की मदद से चढ़ाने की धमकी सियासी जमातें नहीं मुसल्लह गिरोह देते हैं। पीटीआई एक बार फिर पुरतशद्दुद और इंतशार की सियासत को फरोग दे रही है। तहरीक इंसाफ आज तक 9 मई से नहीं सीखा, क्या अब भी इनको लगता है धमकियों, तशद्दुद और इंतशार की सियासत में कोई जगह है? हमारे कायदीन ने भी जेल काटी है, हमने कभी धमकी नहीं दी। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। आपको ले चलेंगे वज़ीर आज़म के कानूनी मुशीर बैरिस्टर अकील गुफ्तगू करेंगे। सियासी हवाले से बात करें तो जो इस प्रेशर का मकसद है वो भारतीय जो पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय एजेंडा है उसको बेनकाब करना है, और जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस उनकी लीडरशिप के जो खासा लोग हैं उसमें मुलविस हैं वो आपके सामने रखना है। अब ये आप देख लें कि व्हाट्सएप जो पैगामात हैं उस पर दिखाई दे रहा है और वाज़े तौर पे दिखाई दे रहा है। कुछ मैं पैगामात आपको दिखाऊंगा भी कि जिस तरह पैगामात के ऊपर पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडे पे काम किया गया और पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडे को परवान चढ़ाया जा रहा है, ये किस किस्म की गुफ्तगू थी। अब ये आप देख लें कि ये
جو ان کی گفتگو ہو رہی ہے واٹس ایپ میسیجز پہ، اور اس کے ساتھ وہ پاسپورٹ کی کاپی بھی اپنی شیئر کرتے ہیں اور ان سے پھر ایک ٹکٹ بھی شیئر کیا جاتا ہے ملاقات کے لیے، اور کہا جاتا ہے کہ ہم آپ کی ویزا اسسٹنس بھی کر رہے ہیں. اور پاکستان کی افواج کے بارے میں جس طرح کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، پاکستان کے خلاف جس قسم کا زہر اگلا جا رہا ہے، وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ نہ تو آئین ہے نہ قانون ہے، اور پتہ نہیں کیا کہ شاید افواج پاکستان کے بارے میں جس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے، پاکستان کی سالمیت کے خلاف جس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے، اور اس کے بعد اس پہ تھمز اپ دونوں طرف سے کیا گیا. یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں، اور میں یہ پڑھ کے بھی آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں اس کے خد و خال ان کے میسیجز کی آپس میں جو متن تھا وہ کیا تھا. لیکن یہ الزامات جو پاکستان کی حکومت کے اوپر بھی اور پاکستان کی فوج کے اوپر بھی جو لگائے جا رہے ہیں، اور پھر باتوں کی خواہش کا اظہار کیا جاتا ہے راہل چودھری صاحب سے، تو یہ کیا میسج دے رہے ہیں؟ کیا یہ پاکستان مخالف پروپیگنڈا نہیں ہے؟ کیا یہ پاکستان مخالف ایک ایجنڈا نہیں ہے جس پہ بڑھ چڑھ کے ایک مخصوص سیاسی جماعت کی طرف سے کام کیا جا رہا ہے؟ اب آپ یہ دیکھیں کہ جزوی طور پر تو یہ درست ہے کہ یہ میسج کا ایکسپٹ میں آپ کو پڑھ کے اور اس کی اردو کی تشریح جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ان کو میسج آتا ہے جس میں راہل چودھری نے جواب دیا کہ منگل کو پھر 3:30 تک ملتے ہیں، کل میری ایک اور میٹنگ ہے جو 11:30 بجے شروع ہوگی. لیکن یہاں پہ پھر رؤف حسن صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جزوی طور پر درست ہے، باجوہ مفاہمت کی خواہش مند تھے، ہم کل اس پر تفصیل سے بات کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس کچھ وقت ہو. یہ کشمیر کے اوپر ایک آرٹیکل تھا، اس کے حوالے سے کچھ رپورٹنگ کے حوالے سے ان کی کچھ گفتگو ہوئی تھی. تو یہ آبویسلی یہاں پہ راہل چودھری نے جب میسج کیا، ہائی راؤف، آئی ایم کنسرنڈ اباؤٹ یو، پلیز کیپ سیف اینڈ ہوپ دیٹ یو آر ناٹ گوئنگ ٹو بی اریسٹڈ. From outside, it looks as if the military is using this as an opportunity to exert control, possibly in a more open manner. Best Rahul. اب راہل کو جو پیغام دیتے ہیں وہ میں نے اردو اس کا جو تشریح تھی یا اس کی ٹرانسلیشن تھی یا ترجمہ تھا وہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انگریزی بھی پڑھ کے میں آپ کو بتا دوں. Thank you Rahul, I am fine for the time being at least. But the country is sliding rapidly into chaos and mayhem. Instead of police, people are now confronting military columns as protest continues unabated. I'm planning a visit to London. If not stopped at the airport, we'll keep you updated. Warm regards, Rauf. مطلب آپ 9 مئی کے اوپر بھی مہر لگا کے ثابت کر رہے ہیں کہ یہ آپ ہی کی جماعت نے کیا ہے، یہ آپ ہی کے لوگوں نے کیا ہے، یہ آپ ہی کی ایک ایڈونچرزم تھا آپ کا، جو کہ آج آپ کے گلے پڑا ہوا ہے کہ ملک مخالف ایجنڈا ہو، فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنا ہو، افواج پاکستان کو نقصان پہنچانا ہو، پاکستان کے شہداء کی بے حرمتی کرنی ہو اور بے حرمتی کرنی ہو. تو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے ہیں. مطلب خود یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں اس اپنے میسج میں کہ اب لوگوں کو ہم انتشار پھیلانے پہ اکسا رہے ہیں اور لوگ کافی حد تک اکسائے گئے ہیں. 9 مئی کا تو ایک سٹینڈ الون واقعہ ہے جو آپ کے سامنے ہے، جو نظر آ رہا ہے اس سیاسی جماعت نے جس طرح 9 مئی کا افسوسناک واقعہ برپا کیا. لیکن اس کے بعد یہ اس بات پہ دیکھتے ہوئے جانچتے ہوئے کہ پاکستان کو چاروں اطراف سے سیکیورٹی کی جو سچویشن آج کل ہمارے ملک میں ہے، اور اس پہ کہتے ہیں کہ جی ہم پیپل آر ناؤ کنفرنٹنگ ملٹری کالمز ایز پروٹیسٹ کنٹینیو انبیٹڈ. اس کا کیا مطلب لیا جائے کہ آپ دوبارہ کوئی 9 مئی برپا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، آپ دوبارہ کوئی 9 مئی جیسا ایڈونچرزم کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں. اور کل اس کے آپ نے بھی کچھ صحافی بھائیوں نے بہنوں نے کور کیا ہوگا ان کے جلسے میں، جس طرح کی زبان استعمال کی گئی، جس طرح کے الفاظ بیان کیے گئے، نہ صرف سیاسی لیڈران کے لیے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو افواج پاکستان اور
پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے جتنے ادارے ہیں ان کے خلاف جس طرح کی الزام تراشی تمام تر ان لوگوں پہ بھی کی گئی، جب انہوں نے کہہ دیا کہ سیاست سے ہمارا تعلق نہیں، تو پھر مڑ توڑ کے آپ دوبارہ سیاست میں ان کو گھسیٹتے ہیں۔ ایک طرف تو بھاشن دیتے ہیں کہ رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن اور آئین پاکستان کی بالادستی اور اس کے ساتھ پاکستان کی آئین کی تحفظ کی تحریک کا بھی آغاز کرنے کا کہتے ہیں، لیکن یہ دوگلی پالیسی اب نہیں چلے گی۔ اب عوام کے سامنے آپ ننگے ہو چکے ہیں۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، دوسری طرف پیغام رسائی کی جاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو آئیں اور مداخلت کریں، سیاست میں آئیں اور اپنا کردار ادا کریں۔ نہ تو ان کا آئینی طور پہ قانونی طور پہ کوئی کردار ہے سیاست میں، اور انہوں نے دو ٹوک یہ کہہ دیا ہے۔ اگر ابھی بھی کسی کو کوئی شک و شبہ ہو تو میرے خیال سے ان کو اپنی غلط فہمی کو دور کر دینا چاہیے اور اس غلط فہمی کو ترک کر دینا چاہیے۔ کل جس طرح کی گفتگو ان کے سی ایم کے پی کے دیگر پارٹی کے لیڈران نے کی اور آئین پاکستان کے اوپر کی، معذرت کے ساتھ میں تو میڈیا پہ وہ جرت بھی نہیں کر سکتا کہ اس طرح کی غلیظ سوچ، اس طرح کی گھٹیا اور بازاری الفاظ میں آپ لوگوں کے سامنے دو۔ مجھے تو بہت نہایت افسوس ہے اس بات پہ جو آئین پاکستان کے بارے میں کہا گیا، جس ڈاکیومنٹ کے تھرو تمام تر ہمارے جو ملک اور ہمارا آئین اور اسی چیز کو ریگولیٹ کرتا ہے، آپ نے اس آئین کے بارے میں کس کس طرح کے الفاظ استعمال کیے۔ آپ کو پاکستانی ہونے پہ بھی بلیٹن میں یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پارلیمان قانون بناتی ہے اور ہم تشریح کرتے ہیں۔ اگر قانون بنیادی حقوق یا آئین کے برعکس ہے تو ہمارا فرض ہے کہ اسے روکے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فل کوچ ریفرنس سے خطاب، کہا پہلے مقدمے کا فیصلہ آنے سے پہلے اندازہ لگا لیا جاتا تھا کہ فیصلہ کیا ہوگا، اب مجھے خود پتہ نہیں ہوتا دائیں بائیں بیٹھے ججز کیا فیصلہ کریں گے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے تاریخ میں پہلی بار جج کو برطرف کیا، سپریم کورٹ نے آئین شکن کو قصوروار قرار دیا۔ قانون بناتی ہے اور ہمارا کام ہے قانون کی تشریح کریں، جہاں ضرورت ہے، جہاں واضح ہے تو وہ واضح ہے، اور اگر وہ قانون ہم سمجھیں کہ وہ بنیادی حقوق کے برعکس ہے، آئین کی شک کے برعکس ہے، تو اس کو پھر ہم سٹرائک ڈاؤن بھی کریں۔ ہمارے اپنے جج صاحب تھے سپریم کورٹ کے، الزام لگائے گئے، سپریم جوڈیشل کونسل نے ان کو برطرف کیا، آئین شکن کو ٹھہرایا قصوروار۔ اس عدالت نے بھی غلطیاں کی ہیں، جب تک ہم اس کا اعتراف نہیں کریں تو درست سمت کی طرف ہم گامزن نہیں ہو سکتے۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ مقدمے لگنے سے پہلے ہمیں پتہ ہے کہ فیصلہ کیا ہوتا ہے، اب تو مجھے خود پتہ نہیں ہوتا ہے کہ میرے ساتھ دائیں بائیں جج صاحبان بیٹھے وہ کیا فیصلہ کریں گے۔ اب چیف جسٹس کے لیے 3000 سی سی کی مرسیڈیز بینز کی میرے حساب سے کوئی ضرورت نہیں تھی۔ بلٹ پروف لینڈ کروزر لاہور ریسٹ ہاؤس میں کھڑی تھی، اس کی بھی کوئی ضرورت نہیں تھی، لوٹا دیا گیا۔ چیف جسٹس کے گھر میں مور رکھے گئے ہوئے تھے پنجروں میں، چیف جسٹس اور موروں کا کیا تعلق، ان کی رہائی کروائی۔ کہا جاتا ہے نا کہ جنگل میں مور نہ جا کس نے دیکھا، جنگل ہی میں موروں کو ناچنے دیں تو بہتر ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں اگر کوئی قانون بن بھی گیا تب بھی میں توسیع نہیں لوں گا، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ کل میں زندہ رہوں گا بھی یا نہیں۔ وہ فل کورٹ اجلاس سے خطاب کے بعد صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کر رہے تھے۔ صحافی نے سوال کیا، رانا ثناء اللہ کہہ رہی ہیں تمام جج صاحبان کی عمر بڑھا دی جائے تو آپ ایکسٹینشن لینے پر متفق ہیں۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا رانا ثناء اللہ صاحب کو میرے سامنے لے آئیں۔ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں اعظم نذیر تارڑ، جسٹس منصور علی شاہ اور اٹارنی جنرل موجود تھے۔ میٹنگ میں رانا ثناء اللہ نہیں تھے۔ اس میٹنگ میں بتایا گیا تمام چیف جسٹس صاحبان کی مدت ملازمت پہ توسیع کر رہی ہیں۔ میں نے کہا باقیوں کی کر دیں، میں اپنی توسیع قبول نہیں کروں گا۔ ایک اور صحافی نے سوال کیا 6 ججز کے خط کا معاملہ سماعت کے لیے مقرر کیوں نہیں ہو رہا؟ چیف جسٹس نے کہا ججز کے خط کا معاملہ 3 رکنی کمیٹی کو مقرر کرنا ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی طبیعت ناسازی کے باعث نہیں آ رہی تھی، اس وجہ سے بینچ نہیں بن پا رہا تھا۔ نیب ترامیم کی بحالی، بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ 2 ریفرنس نیب سے واپس، عدالت نے کیس اسپیشل جج سینٹرل کو ٹرانسفر کر دیا۔ مقدمہ کل اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں مقرر کرنے کا حکم، تمام ریکارڈ بھی متعلقہ عدالت منتقل کرنے کا حکم دے دیا۔ مانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی درخواست سے ضمانت پر احتساب عدالت میں سماعت ہوئی۔ جج محمد علی وڑائش نے کہا نیب ترامیم کے بعد اب نیب کا دائرہ اختیار اس کیس میں ختم ہو گیا، اب یہ کیس ایف آئی اے کا بنتا ہے۔ درخواست سے ضمانت پر اسپیشل جج سینٹرل سماعت کریں گے، ضمانت وارث گرفتاری درخواستوں پر بھی اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت فیصلہ کرے گی۔
वक्त हुआ एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। चैंपियंस कप की तैयारियां अरूज पर। चेयरमैन पीसीबी ने रात का इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद का दौरा किया, ग्राउंड और इंक्लोजर्स का मुआयना किया। मोहसिन नकवी कहते हैं इवेंट के लिए बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। अरसा दराज के बाद बड़े खिलाड़ी फैसलाबाद के मैदान में उतरेंगे। उम्मीद है फैंस चैंपियंस कप के मुकाबलों से खूब महजूज होंगे। और इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए AR1 न्यूज़।